आगे बढ़ेंगे, आपको बताते चले देही मुर्गबानी के फ़रोग़ समेत तमाम मनसूबाजात फार्म्स की मुआशी तरक्की के लिए नागुज़ीर हैं। सेक्रेटरी लाइव स्टॉक मोहम्मद मालिक लाहौर घरेलू सतह पर देही मुर्गबानी के फ़रोग़ से ग़िज़ाई और मुआशी ज़रूरियात पूरी करने में खातर-ख्वाह कामयाबी मुमकिन है। ये बात सेक्रेटरी लाइव स्टॉक पंजाब मोहम्मद मालिक रावलपिंडी के दौरा के दौरान कही। तफसीलात के मुताबिक सेक्रेटरी लाइव स्टॉक ने महकमाना इदारों की तकनीकी और इंतज़ामी उमूर का जायज़ा लेने के लिए फील्ड दौरों का आगाज़ कर दिया, जिसके तहत उन्होंने रावलपिंडी में पोल्ट्री रिसर्च इंस्टीट्यूट, डिवीजनल डायरेक्टर ऑफिस और दीगर शोबों का दौरा किया। डायरेक्टर पोल्ट्री रिसर्च इंस्टीट्यूट डॉक्टर कमाल नासर ने सेक्रेटरी लाइव स्टॉक को इदारे के तमाम शोबाजात का तफसीली दौरा करवाया और ब्रीफिंग दी। इस मौका पर मुनक्किदा इजलास से खिताब करते हुए सेक्रेटरी लाइव स्टॉक का कहना था कि पोल्ट्री का शोबा एक कामयाब सनत इख्तियार कर चुका है, जबकि देही मुर्गबानी घरेलू सतह पर अंडों और गोश्त की दस्तियाबी के लिए निहायत ज़रूरी है। उन्होंने मजीद कहा कि रियायती कीमत पर पोल्ट्री यूनिट्स की फराहमी का मनसूबा इसी सिलसिला की एक कामयाबी की मिसाल है, जिसके तहत महकमा लाइव स्टॉक अवामुन्नास को सस्ती प्रोटीन की दस्तियाबी में अपना हिस्सा डाल रहा है। सेक्रेटरी लाइव स्टॉक का कहना था कि पोल्ट्री इंस्टीट्यूट के शोबा तहकीक और तशखीस के समरात पोल्ट्री फार्म्स तक पहुंचाने होंगे। लाइव स्टॉक कम्प्लेक्स रावलपिंडी के दौरा के दौरान डिवीजनल डायरेक्टर डॉक्टर सरफराज अहमद ने महकमाना अमूर के बारे में ब्रीफिंग दी। सेक्रेटरी लाइव स्टॉक का कहना था कि मवेशी पाल तक खिदमात की बर वक्त फराहमी के लिए कोई कसर उठा नहीं रखी जाएगी। डायरेक्टर रावलपिंडी डिवीजन डॉक्टर सरफराज अहमद चट्ठा ने वैक्सीनेशन बारे भी तफसीली ब्रीफिंग दी। सेक्रेटरी लाइव स्टॉक ने मोबाइल वेटरनरी डिस्पेंसरी और मोबाइल ट्रेनिंग स्कूल की सरगर्मियों का जायजा भी लिया। आगे बढ़ेंगे, आपको बताते चलें साहिवाल से ब्यूरो चीफ मलिक इश्तियाक अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक A1 टीवी के CEO मोहम्मद नवाज वस्त्रू का करप्शन के खिलाफ आवाज़ उठाना जुर्म बन गया। यूटिलिटी स्टोर के MD हैदर रजा बुखारी सरकारी असर और रसूख इस्तेमाल करके झूठा मुकदमा दाखिल करवा दिया। A1 टीवी के एंकर साकिब सलीम कुरैशी ने MD यूटिलिटी स्टोर हैदर रजा बुखारी की करप्शन अवाम के सामने लाई थी। सच दिखाया, वो बुरा मान गए और अच्छे इकदाम के जरिए A1 टीवी के CEO को निशाना बना डाला। पूरे मुल्क में A1 टीवी के नुमाइंदगान सहाफती तंजीम में सरापा एहतजाज, फौरी तौर पर रिहाई का मुतालबा और करप्शन में मुलविस MD यूटिलिटी स्टोर हैदर रजा के खिलाफ महकमाना कार्रवाई करने का भी मुतालबा किया। साहिवाल से ब्यूरो चीफ मलिक इश्तियाक अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक रीजनल पुलिस ऑफिसर साहिवाल तैयब हफीज़ चीमा के एजाज़ में अलविदाई तकरीब का इनेकाद। RPO ऑफिस में RPO तैयब हफीज़ चीमा के तबादला पर उनके एजाज़ में अलविदाई तकरीब का इनेकाद किया गया, जिससे ADIG मोहम्मद ज़ियाउल हक, SPR IB अब्दुल वहीद, AD मोइनुद्दीन और दफ्तर स्टाफ ने शिरकत की। तकरीब में अफसरान और दफ्तर स्टाफ ने अपने ख्यालात का इजहार किया और RPO साहिवाल की अरसा तैनाती को सराहते हुए उनके लिए नेक ख्वाहिशात का भी इजहार किया। अफसरान की जानिब से RPO साहिवाल को फूलों के गुलदस्ते और शील्ड दी गई। इस मौका पर RPO साहिवाल ने खिताब करते हुए कहा कि साहिवाल रीजन में अपनी तैनाती के दौरान अपने फ़राइज़ मनसबी को निभाने के लिए अनथक कोशिश की और साहिवाल में अपनी अरसा तैनाती को याद रखूंगा। मेरी दफ्तर स्टाफ टीम, जिनमें एस्टेब्लिशमेंट, ADIG और दफ्तर स्टाफ ने भरपूर मेहनत से काम किया, मैं आप सब से खुश हूँ और अपनी सर्विस में आप सबको याद रखूंगा। आखिर में उन्होंने दफ्तर स्टाफ को अच्छी कारकर्दगी की बुनियाद पर तारीफी असनाद भी दी। शेखुपुरा से आपको बताते चले, महकमा तालीम के ज़ेर एहतमाम MC स्कूल में सेमिनार का इनेकाद किया गया, जिसमें महकमा तालीम की कारकर्दगी को बेहतर बनाने के लिए KPIS पर मालूमात दी गई। तकरीब के मेहमान खसूसी डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा तारक अली बसरा और चौधरी सजाद असलम CEO एजुकेशन शेखुपुरा थे। तकरीब में AEOs और हेड मास्टर्स ने भी शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए डिप्टी कमिश्नर तारक अली बसरा का कहना था कि KPIS पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाए ताकि इदारों की कारकर्दगी बेहतर हो। इन KPIS में बजट का मुनासिब इस्तेमाल, स्कूलों की सफाई सुथराई, पीने का साफ पानी और तलबा और तालिबात में डेंगू के बारे में आगाही वगैरह शामिल है। तकरीब के अख्ताम पर डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा तारक अली बसरा ने पौधा भी लगाया। हारूनाबाद से बताते चले, थाना सदर में मुकदमा में तफ्तीश में आए 2 ग्रुपों में झगड़ा। खवातीन की लड़ाई में मर्द भी कूद पड़े, लातों, घूंसों और थप्पड़ों की बारिश। मर्दों खवातीन की लड़ाई की फुटेज भी मंजर आम पर आ गई। तफसीलात के मुताबिक नवाही गांव 58 4R के रिहायशी आबद अली ने गुज़िश्ता दिनों थाना सदर में लड़ाई का मुकदमा दर्ज करवाया था, जिसकी तफ्तीश के लिए दोनों ग्रुपों में थाना सदर के बाहर तल्ख कलामी का आगाज हो गया और बात लातों, घूंसों और थप्पड़ों की बारिशों तक हो गई। खवातीन की लड़ाई में मर्दों ने भी एंट्री करते हुए खवातीन पर थप्पड़ बरसाने शुरू कर दिए। ताहाल पुलिस की जानिब से किसी किस्म की कोई कार्रवाई सामने नहीं आई।
ابدری سر میرا نام 58 والے ٹھیکے تے سر میں رہندا ایسے تو صاف کر کے گیا میری انہوں نے نہیں سنی میں کھانے کی دھکے مار کے باہر کر دتا یعنی سر میری ہٹ کے میرا بہنا نو کھانے دے بوئے اگے تے سر کٹیاں نے کھانے والے کوئی انصاف نہیں سر مہربانی کر کے جی میرا انصاف کیتا جائے میرا بازو بھی گھروں کٹ کے مال کے کھوٹ کے باندھ دیتا انصاف والا میں نے مارا نہ کھانے کے میری نہیں سنی ایک پالا ایک مالو دا چورے کے نہ تھا انہیں انوار نانتا تے نہ مگامی آدوا لدی تے ایک یاسین انہاں نے میں بڑا مارے سارے کو میں نے بڑا مارا میری سن دے نہیں آگے بڑھیں گے حافظ آباد سے نمائندہ خصوصی محمد ارسلان کی رپورٹ کے مطابق حافظ آباد پولیس نے سستی شوہر حاصل کرنے کے لیے ٹک ٹاک پر اسلحہ کی نمائش کرنے والا گرفتار کر لیا۔ ٹک ٹاک کرنے ناجائز اسلحہ کے ساتھ ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر وائرل کی تھی۔ ڈی پی او حافظ آباد کا وائرل ہونے والی ویڈیو پر نوٹس، ٹک ٹاک کر گرفتار، مقدمہ درج، مزید تفتیش کا سلسلہ جاری ہے۔ گرفتار ملزم سے ویڈیو میں دیکھا جانے والا اسلحہ بھی برآمد کر لیا۔ ترجمان حافظ آباد پولیس کے مطابق معاشرے میں بگاڑ اور امن و امان کو خراب کرنے والے عناصر کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے، ڈی پی او کی ہدایت۔ میرا نام صابر علی ہے، والد محمد اشرف، قوم چترا، خرم چریڑا کا رہائشی ہوں۔ میں نے جو غلطی کی تھی، جو بدماشوں والے انداز میں نجائز اسلحے کی نمائش کے ساتھ تصویریں بنواتا رہا، مجھے اپنی غلطی کا شدت سے احساس ہو گیا ہے۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ آئندہ ایسی غلطی نہیں کروں گا۔ پورے معاشرے سے معافی کا طلبگار ہوں۔ میں نوجوان نسل کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اس طرح کے کاموں سے بچیں اور اپنی توجہ پڑھائی پر لگائیں اور میرے قوم کی بہتری کے لیے کام کریں۔ میں ایک دفعہ پھر سے معافی کا طلبگار ہوں۔ خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے۔ بیورو چیف ملک اشتیاق احمد کی رپورٹ کے مطابق عالمی یوم ذیابیطس کے حوالے سے عوام میں صحت مندانہ طرز زندگی اپنانے اور روزانہ ورزش کی عادت ڈالنے بارے آگاہی کے لیے ساہیوال ٹیچنگ اسپتال اور ضلعی انتظامیہ کے زیر اہتمام سائیکل ریلی کا اہتمام کیا گیا، جو ٹیچنگ اسپتال سے شروع ہو کر مال منڈی چوک، مشن چوک، کمشنر آفس چوک، کالج چوک سے ہوتی ہوئی دوبارہ اسپتال پر اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی میں کمشنر ساہیوال جاوید اختر محمود اور پرنسپل ساہیوال میڈیکل کالج پروفیسر ڈاکٹر محمد عمران حسن، فیکلٹی ممبران، ڈاکٹرز، ضلعی افسران اور عام شہریوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ ریلی کے اختتام پر اپنے خطاب میں کمشنر جاوید اختر محمود نے کہا کہ جدید دنیا کے تقاضے پورے کرنے کے لیے انسان مسلسل بھاگ دوڑ اور ٹینشن کا شکار ہو رہا ہے، جس سے ان کی صحت پر سنگین منفی اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ وہ کم از کم 1 گھنٹہ روزانہ ہلکی ورزش یا واک کریں اور کھانے میں احتیاط کو لازم کریں تاکہ بیماریوں سے بچا جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ سائیکلنگ سب سے سستی اور اچھی ورزش ہے جس کا احیاء کرنا چاہیے۔ اچھی صحت کے لیے زندگی کے طور طریقوں میں تبدیلی لانا بہت ضروری ہے۔ اپنے خطاب میں پرنسپل ساہیوال میڈیکل کالج پروفیسر ڈاکٹر محمد عمران حسن خان نے کہا کہ پاکستان میں شوگر کا مرض تیزی سے پھیل رہا ہے، جس کا تعلق ہماری موجودہ لائف سٹائل سے ہے۔ ورزش اور واک کو روزانہ کا معمول بنائے بغیر شوگر اور ٹینشن جیسی خطرناک بیماریوں سے بچاؤ ممکن نہیں۔ اس لیے ہر شخص اپنے طرز زندگی میں تبدیلی لائے اور شوگر جیسی بیماریوں سے محفوظ رہے، جو مزید کئی خطرناک بیماریوں جیسے موٹاپا اور دل کے امراض کا موجب بنتی ہیں۔ سائیکل ریس کے اختتام پر ریس کے شرکاء میں سوینئر بھی تقسیم کیے گئے۔ حافظ آباد سے آپ کو بتاتے چلیں، حافظ آباد کے نواحی علاقہ جلال پور بھٹیاں سے ہمارے نمائندہ خصوصی محمد ارسلان کی رپورٹ کے مطابق زوار حاجی میاں خضر حیات بھٹی مرحوم کی زوجہ محترمہ حاجی میاں شاہد حسین بھٹی سابق MNA، میاں زاہد حسین بھٹی سابق چیئرمین میونسپل کمیٹی جلال پور بھٹیاں، میاں منیب حیات بھٹی سابق تحصیل ناظم، ان کی چچی جان میاں نصیر عباس بھٹی کی خالہ جان زوار میاں اویس حیات بھٹی، زوار میاں قادر بخش بھٹی سابق چیئرمین یونین کونسل خطے شاہ، سرپرست اعلیٰ جلال پور بھٹیاں پریس کلب کی والدہ محترمہ جو کہ رضا الہی سے انتقال کر گئیں۔ ان کے اصالِ ثواب کے لیے 40ویں ختم شریف مورخہ 20 نومبر 2022 بروز اتوار بوقت 2 بجے ڈیرہ بھٹیاں جلال پور میں پڑھایا جائے گا۔ تمام دوست و احباب سے شرکت کی اپیل۔ ہارون آباد سے بتاتے چلیں، تھانہ صدر میں مقدمہ میں تفتیش میں آئے 2 گروپوں میں جھگڑا، خواتین کی لڑائی میں مرد بھی کود پڑے، لاتوں، گھونسوں اور تھپڑوں کی بارش، مرد و خواتین کی لڑائی کی فوٹیج بھی منظر عام پر آ گئی۔ تفصیلات کے مطابق نواحی گاؤں 58 4R کے رہائشی عابد علی نے گزشتہ دنوں تھانہ صدر میں لڑائی کا مقدمہ درج کروایا تھا، جس کی تفتیش کے لیے دونوں گروپوں میں تھانہ صدر کے باہر تلخ کلامی کا آغاز ہو گیا اور بات لاتوں، گھونسوں اور تھپڑوں کی بارشوں تک ہو گئی۔
खवातीन की लड़ाई में मर्दों ने भी एंट्री करते हुए खवातीन पर थप्पड़ बरसाने शुरू कर दिए। ताहाल पुलिस की जानिब से किसी किस्म की कोई कार्रवाई सामने नहीं आई। अब तो सर मेरा ना 58 वाले टिब्बे तो सर मैं रहता ऐसे तो साफ कर के गया मेरी उन्होंने नहीं सुनी मैंने खाने की धक्के मार के बाहर कट दिया सर मेरी हट के मेरा बहना थाने के बूहे अगे उत्ते सर कुटिया ने थाने वाले कोई इंसाफ नहीं सर मेहरबानी करके जी मेरा इंसाफ किया जाए मेरा बाजू भी घर काट के मार के फुट के बांध देता इंसाफ। आगे बढ़ेंगे, आपको बताते चले लाहौर कसूर पाकपतन सेक्शन का सालाना मुआयना। तफसीलात के मुताबिक डिवीजनल सुप्रीडेंट पाकिस्तान रेलवे लाहौर डिवीजन मोहम्मद हनीफ ने लाहौर कसूर पाकपतन सेक्शन की सालाना इंस्पेक्शन की। DCO ज़ीशान शहजाद, DTO अम्मारा समी, DEN वासफ इकराम, DEE मोहम्मद अकबर शाह, DEM उबैद पाल, DMO डॉक्टर मोहम्मद इरफान और डिप्टी डायरेक्टर प्रॉपर्टी एंड लैंड तौसीफ जफर भी उनके हमरा थे। उन्होंने रेलवे ट्रैक, ब्रिज, लेवल क्रॉसिंग, स्टेशन बिल्डिंग्स और रेलवे स्टेशन का रिकॉर्ड चेक किया। DS ने मजीद कहा कि दस्तियाब वसाइल के अंदर रहते हुए मुसाफिरों को ज़्यादा से ज़्यादा सहूलियात देंगे। उनका कहना था कि DS होने के नाते मेरी ख्वाहिश है कि सेक्शन पर जल्द से जल्द ट्रेनें बहाल हों। रेलवे स्टेशन पर वॉशरूम, मुसाफिरों के लिए बेंचेस की दस्तियाबी और साफ़ पानी की दस्तियाबी को यकीनी बनाया जाए। अच्छी कारकर्दगी दिखाने वाले गेट मैन उस्मान वाला मोहम्मद रशीद और मेट मोहम्मद आसफ को 1000 फीकस नकदी इनामत से नवाजा गया। सेक्शन पर लोगों का मुतालबा था कि बंद होने वाली गाड़ियों को बहाल किया जाए। इस पर उन्होंने कहा कि जैसे ही कोचेस की कमी पूरी होगी मरहलावार ट्रेनें बहाल कर दी जाएंगी।